बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, मुहर्रमुल हराम से पहले ये एक तस्बीह पढ़ लो, आसमान से ख़जाना उतरेगा। जो कुछ अल्लाह से मांगोगे अल्लाह ताला आपको अता फरमाएगा। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज एक ऐसी सूरत का अमल आपको बताने जा रही हूँ। जो शख्स इस सूरत को पढ़ता है, ये सूरत अल्लाह ताला की बारगाह में इस शख्स के लिए मुतालबा करती है, झगड़ा करती है। इसके अंदर 30 आयत हैं। जो शख्स ये सूरत सिर्फ एक बार पढ़ लेता है, उसकी 30 आयत को पढ़ लेता है, 30 दिन तक अल्लाह ताला इस शख्स के लिए रहमत के, रिज़्क़ के, बरकत के तमाम दरवाज़े खोल देता है। और जो शख्स इसको बार बार पढ़ लेता है, पूरा साल रिज़्क़ की फरावानी होती है। अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों मांगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको अता फरमा देता है। ये सूरत मक्का मुकर्रमा के अंदर नाजिल हुई, मज़नून के लिहाज से बड़ी अहमियत और फजीलत रखती है। और ये सूरत इस कदर फजीलत वाली है कि जिस शख्स ने सिर्फ एक बार इस सूरत की तिलावत कर ली, जिस नियत के साथ वो तिलावत करेगा, जिस इरादे के साथ वो तिलावत करेगा, जिस मोहब्बत के साथ बढ़ेगा, जिस मकसद के लिए पढ़ेगा, अल्लाह ताला इसको उसी के मकसद के अंदर कामयाबी अता फरमा देता है। इस सूरत के पढ़ने का एक ख़ास तरीका है। इस सूरत के मुख्तलिफ वज़ाइफ हैं, मुख्तलिफ आमाल हैं। मैं चंद एक आध आपके सामने बताती हूँ। आपका जो मकसद हो, आप उस मकसद के लिए इस सूरत को उसी तरतीब के मुताबिक पढ़ लें। सबसे बड़ी बात ये सूरत रिज़्क़ की फरावानी लाती है। मैं आपको बता देती हूँ, अगर 12 मरतबा पढ़ें तो पूरे 12 महीने आपको किसी और अमल पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस सूरत के ज़रिए आपकी तमाम रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी, तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। ये बात मैं नहीं कहती, ये अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ख़ुद इरशाद फरमाया। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, मैं आपको बता देती हूँ, ये हदीस पाक सुनिए, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इसी के अंदर इसके पढ़ने का तरीका भी बता दूंगी। बस आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखना है, ताकि इस कीमती सूरत, कीमती अमल की कोई भी बात आपसे रह ना जाए। हज़रत इब्न अब्बास हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा, वो बयान फरमाते हैं, एक बार सहाबा इकराम ने खैमे गाड़ दिए। कब्र थी जिसका इनको इल्म ना था। उन्होंने इस कब्र में एक शख्स को ये सूरत पढ़ते हुए देखा, सुना, यहाँ तक कि उसने ये पूरी सूरत ख़त्म कर डाली। सहाबा ने आकर हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में ये सारा माजरा बयान किया। आपने फरमाया, ये सूरत ऐसी सूरत है कि ये इंसान को दुनिया की मुसीबतों से भी निजात देती है, कब्र के अजाब से भी निजात देती है। यानी कि दुनिया की तमाम मुसीबतें ख़त्म हो जाती हैं, परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं अल्लाह के कलाम को पढ़ने से और इस सूरत को पढ़ने से, इसकी तिलावत करने से। और फिर हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं, एक शख्स से फरमाया कि आपको हदीस पाक का एक तोहफ़ा आपको देता हूँ जिससे तुम खुश हो जाओगे। हुजूर ने फरमाया कि मैं एक ऐसा तोहफ़ा आपको देता हूँ जिसके ज़रिए तुम खुश हो जाओगे, तुम्हारी खुशियाँ लौट आएंगी, तुम्हारे गम ख़त्म हो जाएंगे। और आपने फरमाया, अपने घर वालों को, अपने बच्चों को, अपने पड़ोसियों को ये सूरत, ये मेरा तोहफ़ा पहुँचा दो। और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ये आज आप तक हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का तोहफ़ा पहुँचा रही हूँ। और आपकी भी ज़िम्मेदारी है, आप भी अपने दोस्त, अहबाब, रिश्तेदारों तक ज़रूर इस तोहफ़े को पहुँचाएँ। इससे खुशियाँ आती हैं, गम ख़त्म हो जाते हैं। कोई भी आपके घर में गम है, रिज़्क़ का गम है, औलाद का गम है, कोई भी परेशानी है, बीमारी है, जो भी किसी भी तरह का मसला हो, अब मैं सारी चीज़ों की वजाहत नहीं करती, इसके लिए बहुत ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाती है। मैं मुख्तसर अंदाज में आपको बता रही हूँ। फरमाया कि ये निजात दिलाने वाली सूरत है, ये हर मुश्किल से निजात देने वाली सूरत है। और ये अल्लाह की बारगाह में अपने पढ़ने वाले के लिए झगड़ा करती है कि बारी ताला
اس کو محفوظ فرما لے، اس کو پریشانیوں سے محفوظ فرما لے، اس کو عذاب سے محفوظ فرما لے، اس کو جہنم سے بچا لے، اور اس کے پڑھنے والا کبھی بھی محتاج نہیں ہوتا، اس کو کبھی بھی عذاب نہیں ہوگا۔ اس لیے نا میرے بھائی اور میری بہنوں، یہ سورت بڑی اہم سورت ہے، پڑھنے والے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرے گی، اس کی مغفرت بھی ہو جائے گی۔ اس لیے میرے بھائی اور میری بہنوں، اس کو کبھی بھی نہ چھوڑیے گا۔ اب میں آپ کو بتا دوں، آپ سفر میں جائیں، آپ کہیں بھی جائیں، آپ جاتے ہوئے اس سورت کی صرف ایک بار تلاوت کر لیں، اور اگر چاند کو دیکھ کر جب بھی کبھی نیا چاند نکلے، آپ صرف اس سورت کو ایک بار تلاوت کر لیا کریں پورا مہینہ، کیونکہ مہینے کے اندر 30 دن ہیں، اور اس کی 30 ہی آیت ہیں، اور اس کے 2 رکوع ہیں، اور 30 آیت ہیں 2 رکوع۔ 30 آیت کو صرف ایک بار آپ نے پڑھنا ہے، اس سورت کو ایک بار پڑھنا ہے۔ جب بھی چاند نظر آئے، پورا مہینہ آپ کے گھر سے سخت پریشانیاں دور رہیں گی، دکھ درد دور رہیں گے، آپ کے گھر میں اب بارش کے قطروں کی طرح رزق گرے گا، پتہ ہی نہیں چلے گا رب کائنات کہاں کہاں سے آپ کو رزق عطا فرماتا ہے، ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ اگر کوئی شخص سوتے وقت اس سورت کو صرف ایک بار پڑھ لے، جو پیچھے میں نے آپ کو عمل بتایا ہے کہ 30 آیتیں ہیں، 30 دن کے لیے ہی کافی ہیں، پورے 30 دن کے لیے آپ کو کامیابی ملے گی، کسی اور عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جب بھی چاند نظر آیا کرے، ہر مہینے کے چاند نظر آتے ہیں، آپ نے ایک بار اس سورت کی تلاوت کر لینی ہے، اس سے پورے مہینے کے رزق کا انتظام ہو جائے گا، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، جو بھی مصیبتیں ہیں، جو بھی دکھ آنے والے ہوں گے، وہ بھی ختم ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو خوشیوں میں تبدیل فرما دے گا، کیونکہ یہ سورت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کی سفارش کرے گی، کیونکہ قرآن جو ہے یہ ہمارا شفیع ہے، یہ کل قیامت کے دن ہماری سفارش کرے گا، اسی لیے اس کی حفاظت ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے گھر کے اندر ضرور قرآن مجید کی تلاوت کا معمول بنا لیں۔ تو اس لیے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، قرآن مجید کا ادب کریں، اس لیے کہ ادب کریں گے تو کل قیامت کے دن اس کے ساتھ محبت کریں گے تو کل قیامت کے دن یہ ہماری سفارش کرے گا، تو جب قرآن سفارش کرے گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کی سفارش قبول فرماتے ہوئے ہمیں پریشانیوں سے نجات دے گا۔ اور اسی طرح اگر سوتے ہوئے صرف ایک بار آپ اس سورت کو پڑھنے کا معمول بنا لیں تو اس کی برکتیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیے گا۔ اور میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ محرم سے پہلے آپ اس سورت کو کثرت کے ساتھ پڑھیں، اپنے مرحومین کے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں، انشاءاللہ دنیا کی سختیوں سے بھی آپ محفوظ ہو جائیں گے، قبر کی سختیوں سے بھی آپ محفوظ ہو جائیں گے، حشر کی سختیوں سے بھی آپ محفوظ ہو جائیں گے۔ اب سختی کسی بھی قسم کی ہوگی، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی اس کی برکت سے آپ کو نجات دے دے گا۔ صرف ایک ہفتہ آپ نے اس کو مسلسل پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ کثرت کے ساتھ پڑھیں، جتنی دفعہ ہو سکتا ہے 12 مرتبہ پڑھ لیں، 7 مرتبہ پڑھ لیں، 1 مرتبہ بھی پڑھ لیں۔ اس سورت کا نام سورت ملک ہے، اور یہ 29 پارے کے پہلے صفحے سے شروع ہوتی ہے، پہلا رکوع ہی 29 پارے کا اس سے شروع ہوتا ہے، 2 رکوع ہیں، بس 30 آیت کو پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ امید کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک لائک تو کر دیجئے گا، اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ اللہ حافظ۔